Porque chata. Ya Allah paka. Ya Allah paka. Ya Allah paka. Ya Abur Rahima. Ya Allah. Ya Allah. आपने अभी जो क़यामत के मनाज़र देखे ये उस ख़ानदान के एक दूर परे के रिश्तेदार ने भेजे हैं जो बशनोई बुनेर में नीस्तो नाबूद हो गया। इस घर में दुबई से आने वाले छोटे भाई की शादी की तैयारियां हो रही थीं। लड़के का बाप अपने एक और बेटे और कज़न के साथ इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उसको लेने के लिए गया था। उस बेचारे को क्या मालूम था कि किस्मत उसके साथ क्या करने वाली है। सैलाब ने इस 3 मंजिला इमारत को मिनटों में निगल लिया। नीचे वाले हिस्से को पत्थरों और पानी ने उखाड़ा। हुजरा जद में आया। तीसरी मंजिल भी काम ना आई। 25 अफराद पानी की नजर हो गए। इस घर से कुछ दूर इसी खानदान के 13 और मेंबरान लुक़मा अजल बन गए। 5 मिनट 38 अमवात। इस तबाही और बर्बादी को 1 घंटे से ज़्यादा वक्त नहीं लगा। इसके बाद पानी उतर गया। इस सड़क को देखकर आपको अंदाज़ा होगा कि पहाड़ों से सिर्फ पानी नहीं आया बल्कि पत्थरों की बारिश भी साथ आई और रास्ते में खड़ी हर चीज़ को रेजा रेजा कर गई। पहाड़ों में घिरे हुए खैबर पख्तूनख्वा और इससे मुत्तसिल दूसरे इलाकों में ऐसे अनगिनत वाक़यात हुए हैं जिनके सबूत किसी कैमरे पर मौजूद नहीं हैं। अगर आप कल के वाक़े को देखो जो सवाबी के अंदर हुआ, बहुत ही खौफनाक वाक़या है और उस वक्त हम सवाबी के बिल्कुल करीब से निकलकर वो बादल जिसके अंदर से ये तबाही निकली और ख़ानदानों को उसने तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया, जानों का ज़िया किया, वो बादल हमारे सर पर से गुज़र रहा था। हम बुनेर की तबाही को डॉक्यूमेंट करने के लिए जा रहे थे तो सवाबी जिसको हमने छोड़ा अपने पीछे अच्छी हालत में, अगले चंद घंटों के अंदर एक बड़ी बैनुल अक़वामी ख़बर का मरकज़ बन गया था। दौड़ई सवाबी के इस वाक़े की तबाही इस बात का सबूत है कि अब ना ढिलवान पर बने घर महफूज हैं और ना ही मैदानों में रिहाइश गाहें और फसलें। आम आदमी को जो बताने की ज़रूरत है कि अब बिजलियाँ वैसी नहीं रहीं जैसी पहले थीं, अब बादल वैसे नहीं रहे जैसे पहले थे। ये बात समझने के लिए कि पाकिस्तान के अंदर क्लाउड बर्स्ट का फिनोमेना क्या है, ये हमारे सर के ऊपर रहमतों के बजाय एक बड़े अमरीकी बमों की तरह क्यों बरसता है और बिजली जो पहले कड़का करती थी और कभी कभार हमें कानों के ऊपर हाथ रखने पर मजबूर करती थी, अब वो बिजली बर्बादी का बायस क्यों बनती है। हमने क्लाउड बर्स्ट के बारे में और कड़कने वाली तबाह करने वाली बिजली के बारे में एक्सपर्ट से जाना। क्लाउड बर्स्ट ये नहीं कि बादल फट पड़ा, इसकी अगर डायरेक्ट ट्रांसलेशन करें उर्दू में तो बादल फट पड़ा, तो बादल असल में फटता नहीं है। इसका ताल्लुक अगर हम वर्ल्ड मेट ऑर्गेनाइजेशन की डेफिनेशन के मुताबिक जाएं तो 100 mm या उससे ज़्यादा की बारिश हो और 10 से 20 किलोमीटर की एरिया में हो, तो ये बेसिकली सिग्निफाई करता है तेज़ बारिश का होना कि 100 mm पर आवर से ज़्यादा बारिश हो रही है और वो 1 घंटे के अंदर अंदर ये बारिश हो तो इससे काफ़ी नुकसान हो सकता है, फ्लैश फ्लडिंग भी हो सकती है, तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन इसका ताल्लुक सिर्फ इस रेन रेट से नहीं है, ये और भी बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। टेरेन कैसी हो, जब इसका नुकसान कब ज़्यादा होता है, जब टेरेन ऐसी हो जिसमें बारिश का पानी फ्लो ना कर सके या पानी पहले से बारिश ज़मीन सैचुरेटेड हो, उसमें बारिशें पहले से भी हुई हो तो ज़मीन की एब्जॉर्प्शन कैपेबिलिटीज़ भी कम हो जाती हैं। और इसी तरह अगर हम देखें इंक्रोचमेंट ज़्यादा हो गई हैं, दरख्त कम हो गए हैं, तो उसकी वजह से इसका इम्पैक्ट ज़्यादा होता है। तो ये सारा क्लाउड बर्स्ट का जनरली एक ओवरव्यू सा था। इसमें मैंने लोगों को कहते हुए सुना है कि गुब्बारे में पिन डालो तो जैसे गुब्बारा फट जाता है, ऐसी कोई बात नहीं है। या लोग कहते हैं कि क्लाउड बर्स्ट का बर्स्ट आपने सुना, ऐसी भी कोई बात नहीं है। इट इज़ जस्ट रेन रेट, जब रेन ज़्यादा होती है और ज़्यादा स्पीड से और उसकी एग्जैक्ट मिकदार 100 mm
پر آور سے زیادہ اور یہ سسٹینڈ ہو فار 1 اور more hours تو کلاؤڈ برسٹ انٹینسٹی رین ہو گئی ہے. تو کلائمیٹ چینج کے ساتھ لائٹنگ سٹرائکس کا جو فینومنا ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. پاکستان کے جو شمالی علاقے ہیں، مالاکنڈ ڈویژن شامل ہے، ہزارہ ڈویژن اور اسلام آباد اور پرا چنار کے علاقے، یہ سب سے زیادہ لائٹنگ سٹرائکس کے ایریاز ہیں. دنیا بھر میں اگر لائٹنگ میپ آپ دیکھیں تو سب سے زیادہ لائٹنگ سٹرائکس ان ایریاز میں بھی ہوتی ہیں. تو کلائمیٹ چینج کے ساتھ جو ہوا کا جو کنٹراسٹ ہوتا ہے، ایک گرم ہوا ہوتی ہے، ایک سرد ہوا ہوتی ہے، تو ان کا کنٹراسٹ بھی ہر گزرتے سال کے ساتھ بڑھتا جا رہا ہے، جس کے تحت لائٹنگ سٹرائکس جو ہے خصوصاً ہمارے پاس بہار کے موسم میں اور مونسون کے کچھ موسم میں اور پھر خزاں کے موسم میں کافی سویر ہوتی ہیں، جس میں سپر سیل تھنڈر سٹارم بنتے ہیں، اور یہ بھی ہر گزرتے سال کے ساتھ بڑھتے جا رہے ہیں. جیسے آپ نے اسلام آباد میں جو سپر سیل تھنڈر سٹارم دیکھا تھا اپریل میں، جس میں کافی زیادہ نقصان ہوا تھا گاڑیوں کو اور جو اولے پڑے تھے. تو اس طرح کی انٹینسٹی اور اس طرح کی ایونٹس کے لیے آگے وقت میں بھی ہمیں تیار رہنا ہوگا. تو ایکسپرٹس آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر کلاؤڈ برسٹ کیسے اب ہماری زندگیوں کا حصہ بن گئے ہیں، اور جو کڑکنے والی بجلی ہے اس سے بچنا ہم نے کیسے ہے، اور اس کے خطرناک نتائج کیا برآمد ہو سکتے ہیں. جب آپ سمجھتے ہیں کہ موسم خوشگوار ہے، آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے یہ موسم اس تبدیلی کا نمائندہ ہے جو اب ہماری زندگی کا حصہ بن گئی ہے. لیکن کیا اس موسمیاتی تبدیلی کے ارد گرد اور اس سے ہونے والی تباہی کے ارد گرد سیاست بھی گھوم رہی ہے؟ میں جس علاقے میں بھی گیا حالیہ بارشوں میں، مجھے نظر آیا کہ یہاں پر سیاسی طور پر آپ کو ریلیف کے کاموں میں اور ریسکیو کے کاموں میں ایک مہر لگی ہوئی نظر آتی ہے. جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے خیبر پختونخوا کا اگر آپ ایک بطور ایگزامپل اس کے ایک حصے کو دیکھیں تو اس نے یہ باور کروانا ہے کہ جو پروپیگنڈا اسٹیبلشمنٹ کی خلاف ہوتا رہا، فوج کے خلاف ہوتا رہا، وہ ناقص پروپیگنڈا ہے، اور پاکستان کو ان کرٹیکل حالات میں، نازک حالات میں ہر حال میں ایک منظم فورس کی ضرورت ہے. اور خیبر پختونخوا جہاں پر میں موجود ہوں، اگر اس کے حالات کو دیکھیں تو اس کو تو اشد ضرورت ہے ایک ایسی منظم فورس کی جو بر وقت نہ صرف لوگوں کو ریسکیو کر سکے بلکہ ریلیف بھی فراہم کر سکے، جس کے پاس وسائل بھی موجود ہیں اور جو کسی قسم کی ہرڈل کو پاس کرنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے. تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے تو آپ کو جو کام ہوتا ہوا نظر آتا ہے وہ قومی ضرورت بھی ہے، لیکن اس پروپیگنڈے کو زائل کرنے کا ایک ذریعہ بھی ہے، جس پروپیگنڈے کی زد میں پاکستان بہت طویل عرصے تک رہا اور جو ایک بہت ہی فساد برپا کرنے والی سیاست کا حصہ ہے. جب رپورٹرز کام کرتے ہیں فیلڈ کے اندر تو وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ پاکستان کے ادارے، پاکستان کی فوج، پاکستان کے لا انفورسرز، پاکستان کی وفاقی حکومت کیسے سیاست سے بظاہر بچتی ہوئی وہ کام کر رہی ہے جس کے سیاسی اثرات مرتب ہوں گے. سمیرہ خان ہماری کولیگ ہیں جو بیشتر ان بریفنگز کے اندر موجود رہی ہیں جن بریفنگز میں پاکستان کے اداروں نے، فوج کے نمائندگان نے ان کو یہ بتایا کہ موجودہ حالات سے نپٹنے کے لیے ان کا لائے عمل کیا ہے. ان سے ہم نے پوچھا کہ وہ لائے عمل اس کی اسسمنٹ کیا کرتی ہیں.